अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज का चुभता हुआ टॉपिक वेरी वेरी सेंसिटिव विच इज़ नशा। नशा यानी कि एडिक्शन, एडिक्शन यानी कि सिगरेट, पान, छालिया, आपका चरस, अफ़ीम, गांजा और जो कुछ आप सोच सकते हैं। उसके बारे में हम एक रिसर्च के ऊपर तबसरा करेंगे और तबसरा ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं करेंगे वरना आप लोग बोर हो जाएंगे एंड आई डोंट वांट यू गाइस टू बी बोर्ड टू डेथ। बाय द वे, इस वक्त स्क्रीन पर आप दारा शिको हाशमी को देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज़ डू दैट। इट्स हम्बल रिक्वेस्ट। और साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि जल्दी से आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहे क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा वीडियोस डाल रहा हूँ आजकल। खैर एनीवेज, कमिंग बैक टू द पॉइंट। कुछ अर्से पहले एक रिसर्च कंडक्ट की गई। उस रिसर्च के अंदर एक साइंटिस्ट ने क्या किया, चूंकि इंसानों के ऊपर जब रिसर्च करने वाली होती है कि जाने की कहना चाहिए तवक्को तो नहीं लेकिन कोशिश की जाती है, तो जो साइंसदान होते हैं वो चूहों पर रिसर्च करते हैं, रैट्स। उन्होंने कुछ मतलब एक चूहा उठाया और एक छोटे से पिंजरे में उसको कैद किया। उस पिंजरे के अंदर उस साइंसदान ने नशे से मिला हुआ पानी जिसमें नशा था और नॉर्मल पानी, ये दोनों किस्म का पानी रख के और उस चूहे को उस पिंजरे में छोड़ दिया और उसके ऊपर फिर उसने ऑब्जर्वेशन लगा दी और देखना शुरू कर दिया कि व्हाट एग्जैक्टली इज हैपनिंग। बाय द वे, ये सुबह सादिक का टाइम है, सुबह सादिक के थोड़े बाद का टाइम है, 7 बज रहे हैं, इसलिए मुर्गे बांग दे रहे हैं। एनीवेज, अब उसने रिसर्च को देखना शुरू किया। उसने देखा कि जो चूहा है वो कॉन्स्टेंटली जो उसका नशे से मिला हुआ पानी है उसने सिर्फ वही कंज्यूम किया और उसने नॉर्मल पानी की तरफ आंख उठा के भी नहीं देखा। जाहिर बात है, जब नशे का पानी होगा तो नॉर्मल पानी कौन देखेगा, राइट? उसने जनाब कहा कि ठीक है जी, ये तो पता चल गई बात कि नशा इतनी खतरनाक चीज है कि इंसान तो इंसान, चूहे को भी नहीं छोड़ा। और उसने जल्दी से जो रिसर्च की एनालिसिस थी वो लिखनी शुरू कर दी और उसके बाद बड़े फखर से जाके अपने दोस्त को, जो उसका कॉलीग था, जो दूसरा साइंसदान था, उसको दिखाया कि जनाब ये देखिए कि इंसानों को तो आप छोड़ें, चूहे जो हैं वो तक नशे के आदी होते जा रहे हैं। उन्होंने आम पानी को नहीं इस्तेमाल किया बल्कि नशे के पानी को इस्तेमाल किया। ये जो दूसरा साइंसदान था, गालिबन इसका ताल्लुक पाकिस्तान से था, जिसका थोड़ा सा दिमाग चलता था। इसने कहा यार एक काम करते हैं, ये रिसर्च दोबारा से करते हैं, जरा गौर से सुनिएगा। तो जो पहला साइंसदान था उसने कहा कि क्यों भाई, दोबारा से क्यों करते हैं? उसने कहा एक बात सुनो, दोबारा से करते हैं, इस दफा पिंजरा थोड़ा बड़ा करते हैं। पिंजरे में एक चूहा नहीं छोड़ते बल्कि 4-5 छोड़ देते हैं। साथ साथ चूहों की एक्टिविटी के लिए, एक्टिविटी से मतलब ये नहीं है कि उसमें मोटरसाइकिलें और गाड़ियां छोड़ दी, बल्कि एक्टिविटी से मतलब ये है कि उसमें चूहों की खेल कूद का सामान कह लीजिए या स्विंग्स कह लीजिए या जो उनकी जिसमें वो बिजी हो जाए, जिसमें वो मसरूफ हो जाए, वो छोड़ देते हैं। छोटी छोटी गेंदें हो गई या छोटे छोटे स्विंग्स हो गए, जो भी कुछ है। उसने कहा ठीक है यार, ये भी करके देख लेते हैं, तू बड़ा आया पता नहीं कहाँ से, चल लगा कर। सो दे पुट एवरीथिंग इन देयर। उसके बाद उन्होंने ऑब्जर्वेशन शुरू की। ख़वातीन और हज़रात, अब जो ऑब्जर्वेशन शुरू की तो पता चला कि 95% या उससे भी ज्यादा कोई भी चूहा नशे के पानी की तरफ गया ही नहीं। या तो उन्होंने चखा उसको और उसके बाद उन्होंने छोड़ दिया, या फिर चखा ही नहीं, वो उस तरफ गए ही नहीं। अब ये जो पहला साइंसदान था बड़ा परेशान हुआ। इसने कहा यार ये कैसे मुमकिन है, ये हुआ क्या है? तो दूसरे साइंसदान ने ये लिखा अपनी रिसर्च के अंदर। उसने कहा कि अगर चूहों को साथी मिल जाएं, यानी कि दोस्त यार मिल जाएं, उन जैसे दूसरे मिल जाएं और साथ साथ उनकी मसरूफियत का सामान मिल जाए, तो वो कभी भी नशे की जानिब नहीं जाएंगे। ख़वातीन हज़रात, आज जो नौजवान नस्ल है और जो वो इतनी ज़्यादा नशे की जानिब जा रही है, क्या वजह है? एक वजह तो सबसे बड़ी ये है कि उनका डिसकनेक्शन हुआ हुआ है दूसरे इंसानों के साथ। यकीन करें, क्योंकि हमने अक्सर एक बात देखी, मैं कई कॉलेजेस में पढ़ा चुका हूँ, यूनिवर्सिटीज़ में मैंने पढ़ाया है, और इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ के अंदर इंग्लैंड में जब मैंने पढ़ाया तो उधर मैंने देखा कि वन यू नो देयर वाज अ टाइम व्हेन वी वर द किड्स, जब हम छोटे थे और क्लास से टीचर जाता था या जाती थी तो क्लास में हुल्लड़ मच जाता था यार, चीखम धाड़ शुरू हो गई, एक दूसरे से बातचीत शुरू हो गई और फिर जब टीचर आती थी तो एकदम पिन ड्रॉप साइलेंस। लेकिन अब आज के ज़माने में टीचर, प्रोफेसर, लेक्चरर, ट्रेनर जब वो रूम से बाहर जाता है और वापस आता है तो सुकूत तारी होता है। सब खामोश होते हैं, सब अपनी अपनी डिवाइसेस के ऊपर लगे हुए होते हैं। मतलब दूर के लोगों को करीब करने का एक इल्यूजन क्रिएट होता है और जो करीब के लोग हैं वो गए भाड़ में। अब उससे क्या हुआ कि ह्यूमन टू ह्यूमन इंटरेक्शन खत्म होती जा रही है और ह्यूमन टू टेक्नोलॉजी उसकी इंटरेक्शन शुरू होती जा रही है। हम सब एक दूसरे से जो इंटरेक्ट कर रहे हैं
وہ فقط اسکرینس کی بنیاد پہ کر رہے ہیں یا اس کی بیسس پہ کر رہے ہیں جیسے کہ اس وقت میں اور آپ کر رہے ہیں. اس نے یہ بات بالکل اپنی ریسرچ کے اندر لکھ دی. اس نے یہ کہا کہ یار اگر انسانوں کا انسانوں سے میل جول زیادہ ہو اور ان کی مصروفیت کا سامان ہو تو وہ کبھی بھی نشے کی جانب نہیں جائیں گے انلیس وہ اتنے ٹوٹے ہوئے ہوں کہ ان کو کوئی اور راہ نظر نہ آئے اور وہ اس جانب چل پاتے ہیں. کہا جاتا ہے, بڑی مشہور بات ہے, کہ ایک انسان پہلا سگریٹ اور پہلا شراب کا پیالہ کبھی بھی اپنے پیسوں سے نہیں خریدتا. اس کے یار دوست اس کو دیتے ہیں کہ ٹرائی کر لے, ٹرائی تو کر یار, کچھ نہیں ہوتا. And that is the ultimate reality right now. اگر آس پاس دیکھا جائے اور جو نوجوان نسل اس وقت نشے کی جانب رواں دواں ہے اور جس کو وہ بڑا ہائپ کریٹ کر کے بتاتے ہیں, بڑے فخر سے بتائی جاتی ہے بات. میں اس وقت اگین جنرلائز نہیں کر رہا, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سب ایسا کرتے ہیں, بالکل میں ایسا نہیں کہہ رہا. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ میجورٹی کی بات ہو رہی ہے اس وقت. میجورٹی جو ہے وہ بڑی اوپنلی اس بات کو اپنے سرکل میں بتاتے ہیں کہ ہاں جی آج میں نے اتنے جوائنٹس لگائے یا آج میں نے اتنا کرسٹل میتھ کیا یا جو بھی کچھ ہے. اگر یہ لوگ, کیونکہ یہ راہ فرار کا ایک طریقہ ہے, جب انسان ریالٹی میں ٹوٹتا ہے بہت زیادہ تو وہ ایلیوژن کریٹ کرتا ہے. ہینس وی سے واٹ, کہ بچپن میں مجھے پائلٹ بننے کا شوق تھا اور آج میں پائلٹ بنا ہوا ہوں, ہواؤں میں اڑ رہا ہوں. در حقیقت بات یہ ہے کہ وہ جو ریالٹی سے فرار کا راستہ ہے وہ کب ہوتا ہے, جب انسان اپنی سوچوں میں بری طرح جکڑ جاتا ہے اور اس سوچ سے باہر نکلنے کے لیے جب اس کو آس پاس لوگ نظر نہیں آتے تو وہ پھر ان سٹوں کا سہارا لیتا ہے, ان کشوں کا سہارا لیتا ہے, ان میکدوں کا سہارا لیتا ہے. اور پھر ایونچولی جب وہ شخص ایک عادی مجرم بنتا ہے, غلط کراؤڈ میں بیٹھتا ہے, پھر وہاں سے جرائم کی شرح شروع ہوتی ہے, تو ہم مجرم کو تو ختم کر دیتے ہیں لیکن جرم کی جو وجہ ہے, اس کی جو جڑ ہے, اس تک نہیں پہنچ پاتے. اگر برائی کو ختم کرنا ہے تو برے انسان کو نہیں بلکہ برائی کی ریزن کو ختم کرنا ہوگا. آپ دیکھ لیجئے اطراف میں, اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ایسا شخص ہے جو بیچارہ تنہائی کا مارا ہوا ہے تو اس کے ساتھ بیٹھیے, اس کے ساتھ گپ شپ کیجیے, اس کے ساتھ بات چیت کیجیے. اور بات چیت میں ہر وقت ایک بات کہتا ہوں, بیکاز آئی آلویز ٹاک اباؤٹ کمیونیکیشن اسکل. آئی آلویز سے جب بات چیت ہو رہی ہے تو آپ نے بولنا نہیں ہے, اگلے بندے کو اس سے کہیں کہ وہ بولے, وہ بات کرے, وہ اپنا دل آپ کے سامنے نکال کے رکھے, وہ بتائے آپ کو اپنی درد, اپنے تکالیف کے بارے میں. اور ایسا خدا کے واسطے مت کرنا یار کہ وہ تکلیف بتا رہا اور آپ کہیں لے یہ بھی کوئی تکلیف ہے, یہ میری تکلیف دیکھ تو یار, میں دیکھ کتنے کتنے میں نے خنجر کھائے میں اپنے جگر پہ. کوئی بندہ آپ کے سامنے کھل رہا ہے, اوپن ہو رہا ہے, تو لیٹ دیٹ پرسن اوپن اپ. کیونکہ اگر آپ نے ایسے کر دیا تو اس کو لگے گا کہ یار میں بیوقوف ہوں, یہ اتنے بڑے بڑے یہاں پہ سورما پڑے ہوئے ہیں, اور جب یہ نہیں کر رہے, یہ بھی نکل رہے ہیں, ان کا بھی کوئی راہ فرار ہوگا, تو آئی شوڈ راہ فرار دس پرٹیکولر تھنگ. تو ایک تو یہ چیز ہے کہ ہیومنسٹک, یہ جو ہیومن اپروچ ہے, یہ جو ہیومن کنیکشن ہے, وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. تو اگر نشے کو ختم کرنا ہے تو ہیومن اپروچ کو اور ہیومن کنیکشن کو ڈیولپ کرنا ہوگا دوبارہ سے. اور دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اپنے آپ کو جو ڈوپامین کک ہم دے رہے ہوتے ہیں, ڈوپامین کک جو برین ریلیز کرتا ہے, جو کیمیکل جو کہ بہت ایڈکٹیو ہوتا ہے, جس کی وجہ سے ہم بار بار موبائل فونز اٹھاتے ہیں, جس کی وجہ سے ہم بار بار اسکرینس کی جانب جاتے ہیں, کیونکہ اسکرین سے مستقل بلو لائٹ نکل رہی ہوتی ہے. اور بلو لائٹ کا مطلب ہے, کیونکہ بلو کلر جو ہے بیسکلی اٹ سیلف وہ ریلیز کرتا ہے ڈوپامین آپ کے برین کے اندر. اور ڈوپامین کا لیول جب نیچے ہوتا ہے تو آپ کو ایک ارج ہوتی ہے, آپ کو ارج ہوتی ہے تو آپ موبائل فون اٹھا لیتے ہیں. وہ ارج جیسی پوری ہوتی ہے موبائل فون دیکھنے کے بعد تو یو پٹ the phone down again and after a few seconds جب وہ ڈوپامین کا ہٹ نیچے آتا ہے you again take that shot again. اس کو کس طریقے سے ختم کیا جاتا ہے؟ بالکل بنیادی چیزیں ہیں. 1970s 80s 90s کے اندر لوگ ڈوپامین کا ہٹ لیتے تھے لیکن وہ کریٹ کر کے لیتے تھے, کچھ کریٹ کرتے تھے, کچھ بناتے تھے. خواہ وہ خواتین ہو تو وہ کھانے پینے کی چیزیں بناتی تھی, مرد حضرات بھی کھانے پینے کی چیزیں بناتے تھے, یا آرٹس کے اندر کچھ کام کیا جاتا تھا, یا کوئی نئی چیز تخلیق کی جاتی تھی. آج کل وہ بھی ختم ہو گیا ہے. تو ایک عجیب سی صورتحال ہے. تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی انسان ایسا ہے جو نشے کی جانب رواں دواں ہے اور بے انتہا نشہ کر رہا ہے اور وہ نظر آ رہا ہے آپ کو, تو اس کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں. میں اگین جنرلائز نہیں کر رہا اور میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ یہی دو وجوہات ہوں گی, اس میں کئی چیزیں ہو سکتی ہیں. دین سے دوری ایک بہت بڑی چیز ہے, اللہ تعالیٰ سے دوری ایک بہت بڑی چیز ہے. آپ اللہ تعالیٰ سے قریب ہوتے ہیں, ہر قسم کی مسائل ختم ہو جاتے ہیں, لیکن اس قربت تک جانے کے لیے وہ جو ایک اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا, ہم اکثر کہتے ہیں کہ وسیلہ بناتا ہے, وہ وسیلہ ہمیں اور آپ بن سکتے ہیں.
तो फाइंड आउट करें, देखें, और अगर हम चाहते हैं, आप चाहते हैं, आई एम श्योर आप चाहते होंगे कि किसी तरीके से नशे को ख़त्म किया जाए, तो उसके लिए जो ह्यूमन कनेक्टिविटी है उसके ऊपर काम करना शुरू कर दीजिए। ये मेरी आपसे गुजारिश है, क्योंकि मैं कई ऐसे केसेस को देख चुका हूँ जिसके अंदर बार बार, खा वो पेरेंट्स हों, बड़े बहन भाई हों, या इवन स्पाउस यानी कि मियाँ बीवी हों, बीवी कहती है शौहर नशा कर रहा, शौहर कहता है बीवी नशा कर रही है, इस तरह के केसेस मुझे आते रहते हैं, बिकॉज आई डू काउंसलिंग एज वेल। तो उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है जो मैं फाइंड आउट करता हूँ, वो यही होती है कि बंदा जो है वो बिल्कुल तनहा हो जाता है। रॉबिन विलियम्स इतना बड़ा एक अदाकार गुजरा, और उसका इंतकाल जो हुआ बड़ी गलत तरीके से सेंस में हुआ कि उसने शायद कहते हैं कि खुदकुशी की थी। और वो एक बात कह के गया था, उसने कहा था कि अ, इंसान तन्हाई से नहीं मरता, बल्कि वो तब मरता है जब वो ऐसे लोगों के दरमियान होता है, जब वो लोग उसको तन्हाई फील कराते हैं कि वो है तो क्राउड में, लेकिन ही फील्स अलोन, ही फील्स लोनली। उसने कहा ये सबसे खतरनाक किस्म का जो तकलीफ है, जो दर्द है, वो होता है कि आप अपनों में तो हैं, लेकिन आप फिर भी तन्हा हैं। जनाब इजाज़त दीजिए। आई विश यू नथिंग बट वेल, हैव अ फैंटास्टिक डे, वीक, मंथ, ईयर एंड लाइफ अहेड। इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। ख्याल रखिएगा अपना। अल्लाह हाफिज़।